अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, नवाज शरीफ साहब के हवाले से खबरें कुछ अच्छी नहीं हैं, आपके साथ शेयर करूंगा। मरियम नवाज साहिबा पाकिस्तान से जा चुकी हैं, सऊदी अरेबिया जा चुकी हैं और शहबाज शरीफ साहब भी नहीं हैं। लेकिन नवाज शरीफ साहब के हवाले से अचानक जो खबरें आई हैं वो कुछ अच्छी नहीं है। सबसे पहले तो नवाज शरीफ साहब के लिए दुआ कीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं और आपको इसकी डिटेल बताऊंगा कि आखिर हुआ क्या है और नंबर किसका बंद है और क्यों बंद है, कोई रिस्पांस नहीं आ रहा, सारी सूरत हाल क्या है, नून लीग क्यों परेशान है और ख्वाजा आसिफ साहब मिलना चाहे नवाज शरीफ साहब से लेकिन नहीं मिल पाए। वो ख्वाजा आसिफ जिनको किसी परमिशन की जरूरत नहीं होती थी, उनको भी नवाज शरीफ साहब से नहीं मिलने दिया गया। आखिर हुआ क्या है, क्या वजह है, क्या सूरत हाल है, सारी चीजें आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक और बात आपको बताता चलूं, ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है जिसे आप सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन समझते हैं, ये आज के दौर में सोर्स ऑफ डिस इंफॉर्मेशन बन चुका है, प्रोपेगेंडा मशीन बन चुका है, मुसलसल प्रोपेगेंडा कर रहा है और इसकी आड़ में ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदातें डालने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातें एक्सपोज कर चुका हूं और अगर आपका साथ रहा तो इंशाल्लाह इसी तरह हम मिलकर इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सूरत हाल ये है कि नवाज शरीफ साहब आजकल नजर नहीं आ रहे कहीं। चंद रोज पहले एक हेरिटेज रिवाइवल कमेटी बनाई गई और उसका पैटर्न इन चीफ नवाज शरीफ साहब को बनाया गया। उस वक्त नवाज शरीफ साहब मरियम नवाज साहिबा के साथ एक दफा नजर आए, उसके बाद नजर नहीं आए नवाज शरीफ साहब। बड़ा एक इंपॉर्टेंट इजलास हुआ है कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का, उसमें नवाज शरीफ साहब की शिरकत बहुत ही जरूरी थी लेकिन नवाज शरीफ साहब शरीक नहीं हुए। ख्वाजा आसिफ साहब ने चंद रोज पहले बताया था कि नवाज शरीफ साहब की तबीयत नासाज है और इतनी नासाज है कि डॉक्टर ने उन्हें अपनी एक्टिविटीज महदूद करने का कह दिया है। और ये भी खबरें आ रही थी कि नवाज शरीफ साहब मरियम नवाज साहिबा के साथ सऊदी अरेबिया जाना चाहते थे क्योंकि उनके साहबजादे वहां पर मौजूद हैं, बिजनेस करते हैं। तो साहबजादे से मिलने के लिए नवाज शरीफ साहब जाना चाहते थे सऊदी अरेबिया। मरियम नवाज साहिबा चली गई, नवाज शरीफ साहब ना जा सके और दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ है कि जो दौरा था सऊदी अरेबिया का नवाज शरीफ साहब का, वो मुलतवी कर दिया गया है। क्यों जी? पार्टी जराए का ये कहना है कि नवाज शरीफ साहब का दौरा उनकी सेहत की उमूमी सूरत हाल की वजह से मुलतवी हुआ है। नवाज शरीफ साहब को उनके मुआलिजीन की जानिब से फजाई सफर से गुरेज करने की हिदायत की गई है। पार्टी जराए का यह भी कहना है कि नवाज शरीफ के जाती मुआलिज डॉक्टर अदनान नवाज शरीफ का रोजाना की बुनियाद पर चेकअप कर रहे हैं। नवाज शरीफ के मुआलिजीन ने नवाज शरीफ को पेस मेकर लगवाने की तजवीज दे दी है। सदर मुस्लिम लीग नून हर रमजानुल मुबारक का आखिरी अशरा सऊदी अरब में गुजारते हैं, इबादत भी करते हैं, जाहिर सी बात है, और उसके साथ साथ उनके वहां पर साहबजादे भी हैं, उनका कारोबार भी है। लेकिन इस बार नवाज शरीफ साहब नहीं जा पाए। अब देखिए, अगर बात की जाए सियासत की, पहले तो सियासत में बात हो रही थी कि नवाज शरीफ साहब जो है पार्टी से नाला है, इस लीडरशिप से नाला है और जो फैसले हो रहे हैं उनसे नाला है, खुश नहीं है, इसलिए नवाज शरीफ साहब शरीक नहीं हुए। लेकिन अब जो खबर आई है, इस खबर से मालूम होता है कि वाकई ही नवाज शरीफ साहब की तबीयत नासाज है, क्योंकि नवाज शरीफ साहब हर साल आखिरी अशरा जो है वो सऊदी अरेबिया में गुजारते हैं, चाहे कहीं भी हो वो पहुंच जाते हैं वहां पे। इस बार उनकी साहबजादी चली गई, मरियम नवाज साहिबा चली गई, लेकिन नवाज शरीफ साहब नहीं गए। नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में ही हैं। ख्वाजा आसिफ साहब का कहना है कि 2 रोज पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने ये बता दिया था, कहते हैं मैंने नवाज शरीफ साहब से मिलने के लिए उनसे राब्ता किया, तो हालांकि मुझे किसी राब्ते की जरूरत नहीं होती, मैं तो मेरा एक पर्सनल ताल्लुक है, मैं डायरेक्ट चला जाता हूँ, मिल लेता हूँ।
لیکن جب میں نے رابطہ کیا تو میاں صاحب نے کہا یار ابھی ٹھہر جاؤ، ابھی میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک ہو جائے تو پھر میں آپ سے ملوں گا۔ تو اب کیا ہوا ہے نواز شریف صاحب کو، ظاہر سی بات ہے وہ ہارٹ پیشنٹ بھی ہیں، اور اس کے علاوہ ان کا پلیٹلیٹس کا بڑا ایک سیویئر ایشو تھا، اسی بیس پر وہ پاکستان سے گئے تھے نواز شریف صاحب، اور اب ایک بار پھر ان کی طبیعت ناساز ہو گئی ہے، اور ڈاکٹرز نے ان کو ریسٹ کا مشورہ دیا ہے۔ وہیں پر ایک اور چیز نظر آتی ہے سامنے، آج سے کچھ 4-5 روز پہلے ایک ہیریٹیج ریوائول کمیٹی بنائی گئی ہے، لاہور کی ہیریٹیج کو ریوائیو کرنے کے لیے، جو لوک ورثہ ہے اس کے ریوائیول کے لیے ایک کمیٹی بنائی گئی ہے، اور اس کمیٹی کا پیٹرن ان چیف نواز شریف صاحب کو بنا دیا گیا ہے، اور خبریں یہ آئی تھی کہ نواز شریف صاحب اس کا چیک اینڈ بیلنس کریں گے، اور پورا جو لوک ورثہ ہے پنجاب کا، اسپیشلی لاہور کا، اس کا ریوائیول کریں گے، اس کو دیکھیں گے، کمیٹی کی سربراہی کریں گے، ڈیلی بیسس پہ اپڈیٹس لیں گے، اور نواز شریف صاحب اب باقاعدہ ایکٹیو نظر آئیں گے۔ اور نون لیگ والے پہلے دعویٰ کرتے تھے کہ بھائی یہ جتنا بھی حکومتی سیٹ اپ چل رہا ہے، نظام چل رہا ہے، یہ نواز شریف صاحب کی مرضی سے چل رہا ہے، ان کی خواہش سے اور ان کی ہدایات پر چل رہا ہے۔ لیکن دوسری جانب نواز شریف صاحب مسلسل گمسم، سہمے ہوئے، خاموش، کھوئے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کسی آپ ان کو پبلک گیدرنگ میں دیکھو، کسی فیملی فنکشن میں دیکھو، تو نواز شریف صاحب کے چہرے پر وہ جو ایک فریشنس ہوتی ہے، ایک تازگی، خوشگوار، جس طرح سے وہ خوش پوشاک، خوش لباس اور جس طرح سے خوش طبیعت ہیں، وہ آج کل نواز شریف صاحب نظر نہیں آتے۔ اب صحت کی وجہ ہے یا پھر وجہ کوئی اور ہے، اب خدا جانتا ہے۔ بہرحال یہ خبر آئی ہے، تو اگر صحت سے متعلق خبر ہے تو میرے خیال میں اس کو سیریس لینا چاہیے، اور اس پر کسی قسم کی کوئی پالیٹکس نہیں کرنی چاہیے۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ نون لیگ والے عمران خان صاحب کو زبردستی بیمار کرنے کی کوشش کر رہے تھے، کبھی کہتے ہیں وہ جیل میں بیمار ہو گیا ہے، کبھی کہتے ہیں کہ جی ان کے کان میں انفیکشن ہوا ہے اور وہ دماغ میں چلا گیا ہے۔ ان لوگوں نے یہ افواہ پھیلا دی کہ جی عمران خان کے دماغ میں انفیکشن ہو گیا جیل میں۔ وہ پھر عمران خان نے بتایا او ہیلو یہ عمران خان ہے، اور عمران خان ہے کہ یہ بھی ریکارڈ بنا کے باہر نکلے گا کہ یہ پاکستان کا واحد لیڈر تھا جو جیل میں بیمار نہیں ہوا، ورنہ سارے لیڈرز بیمار ہوتے ہیں۔ تو ان کی خواہش تھی کہ عمران خان بیمار ہو، عمران خان نہیں ہوا۔ نواز شریف صاحب کے متعلق یہ خبریں نون لیگ نے خود دی ہیں، یہ پی ٹی آئی نے نہیں دی، یہ کسی اور نے نہیں دی، یہ نون لیگ والے خود کہہ رہے ہیں۔ چلو ٹھیک ہے، مان لیتے ہیں جی میاں صاحب کی طبیعت ناساز تھی، میاں صاحب نہیں آئے، لیکن سوال اگین یہ پیدا ہوتا ہے، یہ سوال اٹھایا بھی گیا، نون لیگ والوں سے پوچھا جاتا ہے کہ محسن نقوی صاحب کیوں نہیں آئے، بڑی امپورٹنٹ میٹنگ تھی، نقوی صاحب کیوں نہیں آئے؟ تو نون لیگ والے آگے سے بے بسی کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ بھائی وہ تو ہمیں بھی ریسپونڈ نہیں کر رہے، وہ ہمارا بھی فون نہیں اٹھا رہے، ہمارا بھی فون نہیں سن رہے، تو پتہ نہیں کیا وجہ ہے وہ کیوں نہیں آئے، اور ہم کیا بتا سکتے ہیں وہ کیوں نہیں آئے۔ بہرحال وہ شعر ہے نا کہ ہم بلائیں تو کیا تماشا ہو اور وہ نہ آئیں تو کیا تماشا ہو۔ تماشا آپ کے سامنے ہے، کتنی سیریسنس ہے ملکی ایشو کو، ملکی سلامتی کے ایشو کو کون کتنا سیریس لے رہا ہے، سب آپ کے سامنے ہے۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اگر ابھی تک اس کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب لازمی کر لیجئے، اور بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو ٹائملی آپ کو موصول ہو جائے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔